जवाब नहीं देते, काम खुद जवाब देता है अपनी जगह के ऊपर। तरक्की खुद बोलती है। वो अदावती क्या जिसे जुमले देने पड़ जाएं, वो दुश्मनी क्या जिसे जुमले देने पड़ जाएं। इंसान का काम बोलना चाहिए, सिर्फ दिखाया जाता है, कायल वो खुद हो जाएंगे। मुंह के फायर चलाता रहेगा, तेरा अपना साया नहीं मानेगा, तू कौम के दिल के अंदर अल्फाजों के साथ वो विजन उतारेगा, ये होता ही नहीं है। तो शुरुआत बड़ी खामोशियों की होती है उन लोगों की जो बने थे आसमानों पे राज करने के लिए। खामोशियां नहीं देखी हमने जिंदगियों में। सकूत, एक शेर की खामोशी, उसके बालों के अंदर वो हैबत तो सबको दिखती है, लेकिन सदियों की काट जो वो काटता है कि शेर को उस मकाम तक पहुंचने के लिए कि उसे बगैर कहे पूरे जंगल के अंदर लोग मानते हैं, काट काटी होती है उसने खामोशियों की। कुत्ता रोज भौंकता है मगर वो इम्पैक्ट क्रिएट नहीं कर सकता। शेर सिर्फ सुबह दौड़ता है, बाकी काम उसकी शेरनियां ही कर जाती हैं और उसका इमेज और उसका ब्रांड करता है। वो काट, क्योंकि शेर को दुनिया के अंदर सिर्फ शेर मार सकता है और कोई मखलूक नहीं मारती। ये है उसकी काट के वो जो उसने वक्त काटना होता है तन्हाइयों में, उन तनकीदों में, उन नेगेटिविटीज में कोई सपोर्ट नहीं होगी उसकी, क्योंकि ऑलरेडी वो आग के अंगारों पे होता है एक कायद, क्योंकि कौम उसे समझ नहीं सकती। इसलिए कहते हैं ना, लीडर के आंसू कभी नहीं निकलने चाहिए कौम के आगे, क्योंकि उस वक्त भी उसे कोई नहीं समझ सकता जब वो तन्हा था, और जब वो कुछ बन जाएगा तब रो गया तो लोग उसकी कमजोरियों को और वल्नरेबिलिटीज को देख लेंगे। ये सफर आग के अंगारों का, इसमें आप अपना आप दिखा ही नहीं सकते। तो जो लोग जहां बैठे हुए हैं और मनोसलवा आसमानों से उनकी जिंदगियों में नहीं उतर रहा, मेरे भाई पहला उसूल ये है, nothing will change if you won't change and nothing will progress as long as you won't progress। कुछ नहीं बदलेगा। इन आंसुओं को वो रुमाल नसीब नहीं होंगे कभी, इन अश्कों को वो एहसास नसीब नहीं होंगे कभी। तूने करना है अपने लिए मेरे भाई, और हमने करना है अपने लिए, और हमारे मुल्क ने भी यही सोच, वी हैव टू चेंज। कोई नहीं आएगा आपके लिए, निकल जाए इन अफसानों से, ये रोने धोने, वाइनिंग क्राइंग, ये झगड़े, ये गुलाटियों से कुछ नहीं होना। मैंने करना है जो आज करना है, मैंने बदलना है अपने आप को जो आज बदलना है। मैं बदलूंगा तो इम्पैक्ट क्रिएट होगा। इसके अंदर शुरुआत में तनकीद होती है, आखिर में जाके ये मनफियत इस बात में बदल जाएगी। बड़े बड़े कबीले वराइतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, फौजों की फौजी आएंगे आपके साथ, मगर ये शुरू में नहीं होगा। शुरू में तो बैठे हुए इंतजार हो रहा होगा सिर्फ कि तेरी क़यादत का जनाजा निकल जाए वहां। एक पिंड के अंदर, कौन पंजाबी समझ आंदी है, मसला तो नहीं है अगर थोड़े गया मैं पंजाबी तो चुटखले मारदा पिया विशकार। एक पिंड के अंदर एक हजरत ने, एक अच्छे नेक इंसान ने, आपकी तरह का आदमी था, उसने एक पॉजिटिव आइडिया दिया कि मैं मस्जिद बनाना चाहता हूं, आई वांट टू डू समथिंग फॉर द कम्युनिटी। लोगों ने क्या बूथी एपिक जुमला हमारे सोसाइटी, तू भाई तेनू आंदा की, तेनू की पता आर्किटेक्चर की होंदा है, डिजाइन्स की होंदे ने, प्लानिंग की होंदी है, तेनू अल्लाह दा की पता, तू बड़ा बड़ा आया अपनी तरफों। बूथी वेख जाके उसने कहा भाई हम बदमाश थे तो दूसरे सजदे करते थे, आज शराफत में आए लोगों ने छोड़ दिया हमें। इधर गया उधर गया, पूरे पिंड था के अंदर ख्वार हुआ, किसी ने उसकी आइडिया को वो कान नहीं दिया। एक्सेप्ट करना तो दूर की बात। आज आप भी अगर वो तब्दीली का सफर शुरू करना चाहेंगे ना अपने अंदर, वो गुलामियां जिसके अंदर सासों पर नुएं कब्जा कर चुकी हैं, या नुओं पर सासें कब्जा कर चुकी हैं, या बच्चे कंट्रोल में नहीं है, खामन समझ में नहीं आ रहा, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन पे कौम की बेटियों पे जुल्मों के पहाड़ खड़े कर दिए इन्होंने, या वो अपनी नहीं समझा पा रहा या वो अपनी नहीं समझा पा रहा, वो सफ़े जो फाड़ दिए गए, वो खत जो फाड़ दिए गए, वो जिसके जवाब नहीं आए, और जब आए तो जवाब ही दे गए वो आगे से, क्या जवाब था उनका। तो ये रास्ते जो बन नहीं सके, अगर इसके अंदर अगर आज आप उस बुनियाद को रखना चाह रहे हैं, या मामला कहीं अटका हुआ है, तो इसी तरह के आइडिया लेके वो भी गया, तो सब ने, किसी ने नहीं उसको मुंह दिया आगे से। उन्हें क्या भाई कोई नहीं करता पे, मैं ही शुरू कर ले। इसलिए कहते हैं किसी सोच की, किसी ख्वाब की स्टार्ट ना वो क्वांटिटेटिव स्ट्रगल होती है, क्वालिटेटिव नहीं होती, मजदूरी होती है। शुरू में एचआर भी हम, मार्केटिंग भी हम, सेल्स भी हम, ब्रांडिंग भी हम, खरीदारी भी हम, मजदूर भी हम, सब कुछ हम। कोई साथ नहीं होता, आप समझा ही नहीं सकते अगले, क्योंकि होता ही कुछ नहीं है साथ में। तो उसने खुद ही ईंटें शुरू लगा दी वहां पर, बहरहाल टूटी फूटी करके। जब उसने सीमेंट नहीं, बजरी नहीं, तमीज नहीं, पहली दीवार खड़ी करने की कोशिश की, बड़ा खर्चा हुआ, नुकसान भी बहुत हुआ, इफेक्टिवनेस भी खत्म, एफिशिएंसी भी खत्म, लोगों की तनकीद है, वड्डा आया अपनी तरफों, दीवार बनाना शुरू कर देता। पता है क्या कुछ नहीं, पहली दीवार मुकम्मल हुई तो 25% मुखालफत खत्म हो गई। ये वो थे 2 रुपए के जो 25% पे अगेंस्ट होते हैं और 25% पे ठंडे हो जाते हैं। दुश्मनी का भी वाल इनको नहीं निभाना आता, बिकती भी वो 25% के ऊपर। तो पिंड के 25% लोग तो चुप हो गए,
75% نے کیا وڈا آیا ایک دیوار بنا کے, اچار بنانا ہے یہ دیوار دا, تو 3 دیواریں کھڑی ہیں, ہوا چلنی ہے, تیری دیوار نکل جانی ہے, بڑا آیا اپنی طرفیں پازیٹیو باتیں کرنے والا. بہرحال اب اسے کچھ سمجھ آ گیا, کچھ داؤ پیچ سمجھ گیا وہ کہ مال کیسے بچاتے ہیں, پیسہ کیسے بچاتے ہیں, تھوڑی سی مارکیٹنگ بھی سینس آ گئی اس بیچارے پینڈو آدمی کو, ہمارے جیسا دیہاتی آدمی تھا وہ. اب دوسری دیوار شروع کی تو خرچے ذرا تھوڑے کم ہونے لگ گئے, لیکن نقصان ابھی بھی ہو رہا تھا. تو بڑے معاملات بڑے بعد میں پے کر کے جاتے ہیں انسان. تحریک کے شروع میں کیش آؤٹ نہ کری میرے بھائی. اٹس ویری ایزی ٹو کیش آؤٹ ان دا بگننگ آف دا اسٹرگل. اینڈ میں اپنے کوائنس کیش کری, شروع میں نا کم میں نہ بک جائیں, صحیح دام لگا کے جائیں اپنی روح کا. جب بکنے کا بھی وقت ہے تو پھر تیرا بکنا بھی کمال کا ہو, جمال کا ہو, حسن ہو, تیری قیمت میں بھی وہ حسن ہو کہ لوگ مانے کہ آج کوئی چیز بکی ہے مارکیٹ. دوسری دیوار شروع کی, لوگوں نے آ کے کچھ کہا ہم تیری مدد تو کر دیں گے, پیسے لے کے تیری مدد کریں گے, لیکن وہ سفر ہی کیا جسے وفا مل جائے شروع میں, وہ سفر ہی کیا جسے بازو مل جائے شروع میں. بہرحال اس نے آگے پیچھے کر کے دوسری دیوار بھی کی, کم خرچے میں کی, نقصان پھر بھی ہوا, باتیں بھی سنی, لوگوں کی تنقیدیں بھی ہوئی, کچھ لوگوں نے آ کے دیوار پہ گوبر پھینک دیا, کسی نے منہ کالا کر دیا فقارا, لیکن 2 دیواریں کھڑی ہو گئیں, 50% مخالفت ٹھنڈی ہو گئی. تیری بھی زندگی میں میرے بھائی, میری بہن, میرے دوست, میرے بزرگ ٹکا رہے گا, کرتا رہے گا, طریقے سیکھتا جائے گا, تدبیر, تذکیر, تفکیر, تدبر کے باب پڑھتا جائے گا, اسپرچول سے اسٹریٹجک اور اسٹریٹجک سے اسپرچول, روحانیت سے تزکیہ اور تزکیہ سے تدبیر کے سفر میں امتزاج پیدا کرتا جائے گا. حسن تیرے سامنے اترتا جائے گا آگے سے آسمانوں سے. تیسری دیوار کھڑی کی اس نے, اب اسے زیادہ بچانا آ گیا, سیاست بھی سیکھ گیا تھوڑی سی, ادھر کا ادھر, ادھر کا ادھر بھی سیکھ گیا, اور ایفیکٹونیس اور ایفیشنسی جلدی ہوگی, جلدی بنا گیا دیوار, لیکن پھر بھی نقصان تھا تھوڑا سا, کولیٹرل ڈیمیج جسے ہم کہتے ہیں. چوتھے کے اندر جب وہ آیا تو لوگوں نے بغیر پیسوں کی بھی مدد شروع کر دی, کیونکہ یقینی کیفیت پیدا کر گیا نا, اب وہ یقین آ گیا آپ قوم کو کہ بھائی تینے کھینچ گیا تو چوتھی بھی کھینچ لے گا کون. سرٹنٹی, وہ وہاں تک کا سفر ہوتا ہے صرف ایک تحریک کا, پھر ملٹی پلائنگ افیکٹ ہوتا ہے, اور مدینے میں 1,24,000 آ گئے, پھر وہاں تک ہولڈ کرنا ہوتا ہے ایک نظریے کو صرف, پھر وہ خود پھیلتی ہے چیز آگے, پھر آپ بھی سنبھال نہیں سکیں گے, آسمان زمین ایسے راز کھولے گا آپ کے آگے, وہاں تک ہولڈ کرنا ہوتا ہے آپ نے صرف. چوتھی دیوار بنائی اس نے, اور بہت ٹیکے کے ساتھ بنائی اس نے, کم خرچے میں بنائی, اور 4 دیواریں کھڑی ہو گئیں, قوم کا ووٹ بینک بھی کھڑا ہو گیا اس کے لیے. مگر 10% تو ہر جگہ ہوتے ہیں, انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون, تسی ڈراؤ نہ ڈراؤ کچھ بھی کرو, انہوں نے گل نہیں مانی. انہوں نے کیا, 4 دیواریں تو بنا لی ہیں, چھت تیرے پیو نے بنانی. تو ایک ایسی پارٹی ہمیشہ رہے گی جو کہتی رہے گی جا بوتھی دیکھ جا کے. اپنے قوم کے بڑے سیانے نے آ کے اس سے پوچھا, یار اسی تینوں ذلیل کیتا ہے نا, ڈمین کیتا تینوں, بلٹل کیتا تینوں, تحقیر کی تیری, تذلیل کی تیری, تمسخر کیا, مذاق اڑایا, استہزاء کیا تیرے ساتھ ہم نے, کیسے کر گیا تو یہ ایک اینٹ کے سفر کو, تو یہ 4 دیواری کیسے کھڑی کر گیا؟ جاننا چاہیں گے اس کا جواب کیا تھا؟ جاننا چاہیں گے؟ اتنا مرا ہوا رسپانس دیں گے تو میں بھی نہیں بتاؤں گا آپ کو. جاننا چاہیں گے؟ شیخ عاطف آیا, اتنا ماٹھا رسپانس آپ کا, جاننا چاہیں گے آپ؟ کسی نے اسے پوچھا بتائیں کیسے کیا اس نے, انہیں کیا بولا سی پائی, وہ سندا ہی نہیں سی, انہوں سندا ہوندا تے ہتھوں تک پہنچ ہی نہیں سکتا سی وہ, اس لیے بہتوں کو کان نہیں دینے ہوتے, تو نے بہتوں کو نہیں سننا ہوتا, تو نے یہ سنے گا تو یہ تو پیر کاٹ دیں گے نیچے سے. تو ترقی کے سفر کے اندر, ڈیولپمنٹ کے سفر کے اندر, تعمیر, تکمیل, تجمیل, تحسین, تعبیر, اور یہ باب تفیل کے جتنے بھی ہیں سب کے سفر کے اندر 2 بڑے انگریڈینٹس جو انسان کو پچاتے ہیں, کھڑا کرواتے ہیں, منواتے ہیں, تنقید کو تصحیح میں, تنفیذ میں, تکریم میں, تشریف میں, تعریف میں اور تائید کے اندر جتنے سیکھے ہیں آپ کے حق میں بلواتے ہیں. اس کے لیے 2 بڑی کلی ہیں جس پر آپ نے کام کرنا ہے. غلطی ان میں سے کسی ایک پر ہی ہوگی جو پانی رستہ نہ بنا سکا. طفل مکتب ہیں اس فیلڈ کے, جاننا چاہتے تھے ہمیشہ سے کہ کیا ہوا جو ہم نہ کر سکے اور وہ کر گئے. What was the reason behind I wasn't able to pull it off and they were able to pull it off. کسی کی ترقی سے حسد نہیں کرنی چاہیے, چاہے وہ غیروں کی بھی ہو یا کافروں کی بھی ہو. اپنے گھر کو, اپنے قبیلے کو دیکھنا چاہیے انسان کو. One should be concerned about his own tribe. So I was always concerned, میرا گھر کیسے, میں اپنے گھر کے لیے کیا کر سکتا ہوں, اپنی قوم کے لیے. کہاں مار کھا گئے ہم.